अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 1958 में पाकिस्तान पहली दफ़ा IMF के पास बेल आउट पैकेज लेने के लिए गया और $25,000 का कर्ज लिया। दूसरी दफ़ा पाकिस्तान 1965 में IMF के पास गया और $37,500 का कर्ज लिया। तीसरी दफ़ा 3 साल के बाद ही चला गया, 5 साल 7 साल का अरसा भी नहीं गुजारा और 3 साल के अरसे के बाद ही गया और $75,000 का कर्ज लिया। और ये सिलसिला उस वक्त से 1958 से चलता चलता आज तक जो है चल रहा है और आगे मज़ीद चलेगा। जितनी हुकूमतें आई सब ने मुल्क के ऊपर कर्ज चढ़ाया, मुल्क के लिए कर्ज लिया। एक तखमीने के मुताबिक जो IMF को पाकिस्तान ने कर्ज़ा अदा करना है वो है $7,723 मिलियन। ये सिर्फ IMF का कर्ज़ है, एशियाई तरक्याती बैंक का कर्ज़ अलग है, दीगर ममालिक का कर्ज़ अलग है। कह लें कि पाकिस्तान का बच्चा बच्चा इस वक्त कर्ज़ में डूबा हुआ है, बल्कि आने वाली नस्लें कर्ज़ में डूबी हुई हैं। ये कर्ज़ लेना क्यों पड़ता पाकिस्तान को ये कर्ज़ लेना पड़ा करंट अकाउंट खसारे की वजह से, इंपोर्ट ज़्यादा होना, एक्सपोर्ट कम होना और इस तरह की बहुत सारी वजूहात जो है हमें बताई जाती हैं और अवाम को कर्ज़दार बना दिया जाता है। याद रहे, हमारे किसी भी सियासी जमात का कोई भी सियासी लीडर हो, कोई भी कारिंदा हो, इस तरह का सियासी पॉलिटिकल बंदा, वो कर्ज़दार नहीं है मुल्क का, वो नादहिंदा नहीं है। पाकिस्तान का जो कर्ज़ है वो अवाम ने उतारना है। कैसे? अपने टैक्स के पैसे से और अपने बच्चों का पेट काट काट के, अपनी ख्वाहिशात को मार मार के हम लोग ये कर्ज़ उतारेंगे अगर कोई कभी ऐसी नौबत आ गई। फ़िलहाल तो हम किस्से दे रहे हैं। अब बात ये है कि पाकिस्तान को कर्ज़ लेने की ज़रूरत क्यों पड़ी। असल वजह यह है कि जो अशराफिया है, जो सियासी प्रोटोकॉल है, जो शाही अखराजात हैं, उनकी वजह से अब अगर हम सिर्फ ये शाही अखराजात कह लें या प्रोटोकॉल कह लें सियासी, सिर्फ इसे ही ख़त्म कर देना तो हम सालाना 400 से 500 अरब रुपया पाकिस्तानी रुपया बचा सकते हैं। ये 500 अरब कहना बड़ी आसान बात है, लेकिन ये एक बहुत बड़ी रकम है और इस पर अमल दरामद करें तो हम सालाना 500 अरब से ज़्यादा भी बचा सकते हैं। क्यों देते हैं हम पे ये प्रोटोकॉल, शाही प्रोटोकॉल? एक सियासी अफसर है तो क्या वो तनख्वाह नहीं ले रहा? वो मुलाजिम है, अवाम का मुलाजिम है, अवाम के टैक्स के पैसे से तनख्वाह दी जाती है। तो अवाम खून पसीना एक करके टैक्स अदा करती है और जी हमारी जो सियासी शाही अफसर हैं वो तनख्वाह तो ले रहे हैं, साथ में वो फ्री बिजली भी लेते हैं, फ्री खाना भी लेते हैं, फ्री मेडिकल भी लेते हैं, फ्री रहाइश भी लेते हैं, फ्री TADA भी लेते हैं, फ्री बाहर के ममालिक के विज़िट भी लेते हैं, हत्ता ऑफिस आने जाने के लिए और अपनी फैमिली के लिए रहाइश के साथ साथ सरकारी गाड़ी भी लेते हैं। क्यों हम इन्हें देते हैं बड़ी बड़ी गाड़ियाँ? क्यों हमारी गवर्नमेंट जो है ये चीज़ें बंद नहीं करती? क्यों? अरे भाई, एट दी एंड है तो वो अवाम का मुलाजिम, अवाम के टैक्स के पैसे से उसे तनख्वाह दी जाती है, तो उस टैक्स के पैसे की क्यों फजूल खर्ची की जाती है? अवाम उसको पूरा करने के लिए, इस IMF के और दीगर कर्ज़ों को पूरा करने के लिए महंगा पेट्रोल ख़रीदे, महंगी बिजली ख़रीदे, महंगी खुराक ख़रीदे। हर चीज़ अवाम के लिए महंगी क्यों? इन लोगों के लिए महंगी क्यों नहीं? सवाल ये है। और जो भी अगर एक सियासतदान है उसका प्रोटोकॉल देख लें तो 20-20 गाड़ियों का काफ़िला होता है उनके प्रोटोकॉल में। अरे भाई, दुनिया तरक्की कर गई और वो जो है ना, अब तो बुलेट प्रूफ बम प्रूफ गाड़ियाँ आ गई हैं। आप एक बम प्रूफ गाड़ी में बैठ जाएँ, आपको कोई मिसाइल भी नहीं उड़ा रहा, कुछ भी नहीं कर रहा, अगर आपके ऊपर कोई हमला करता है तो फौरी तौर पे कॉल कर दीजिए। वन टाइम इन्वेस्टमेंट है ना ये बुलेट प्रूफ बम प्रूफ कार्स की। एक एक गाड़ी हर वज़ीर आज़म को दें, वज़ीर आला को दें। वो सियासतदान तो हमारे सारे फिर ये दावे करते हैं ना कि ये फ़लाँ मुल्क का वज़ीर आज़म जो है, ये सदर जो है वो साइकिल के ऊपर आता है। अरे भाई, क्यों आता है? क्योंकि उन्होंने अपने मुल्क के लिए काम किया, उन्होंने अपने घरानों के लिए, अपने ख़ानदानों के लिए, अपनी आने वाली नस्लों के लिए काम नहीं किया, पैसा नहीं इकट्ठा किया मुल्क का। पाकिस्तान कभी भी मुआशी तौर पे या किसी भी तरह से कह लें तरक्की नहीं कर सकता जब तक ये सियासी प्रोटोकॉल ख़त्म नहीं किया जाएगा। ये जो तज़ाद है ना अवाम और अवाम के मुलाजिम के बीच में,
عوام اور عوام کے ملازم کے بیچ کا جو یہ تضاد ہے نا، جب تک اسے ختم نہیں کیا جائے گا، ان دونوں کو برابر نہیں کیا جائے گا، تب تک کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ کمال کا ایک سسٹم ہے کہ جو عوام ہے وہ نیچے اور جو اس کا ملازم ہے سرکاری افسر وہ اوپر ہے۔ کیوں بھائی؟ کس وجہ سے؟ کس خوشی میں؟ کیا وہ تنخواہ نہیں لے رہا؟ تنخواہ لے رہا، اور بڑی ہیوی ڈیوٹی تنخواہ لیتے ہیں۔ ان کی پینشنیں لاکھوں روپے میں ہیں، پہلے تنخواہ لیتے رہے، پھر کی آنے والی ان کی نسلیں جو ہیں وہ پینشن لیتی رہتی ہیں۔ یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ اس کے لیے تو حکومتوں کو اقدام کرنا چاہیے، اور اقدامات کا وعدہ کرتی ہے ہر آنے والی سیاسی پارٹی جو ہے، لیکن حکومت میں آنے کے بعد سکہ گول ہو جاتا ہے، یہ والا قصہ ہی نہیں رہتا کوئی کسی قسم کا۔ اور بات سیدھی سی ہے کہ یہ 2500 سی سی گاڑیاں انہیں دی جا رہی ہیں، گاڑیوں کے اوپر حکومت ٹیکس بھی لے رہی ہے، لیکن سرکاری افسر کو ٹیکس بھی نہیں ادا کرنا پڑتا، وہ بھی سرکار ادا کرتی ہے۔ ارے بھائی سرکار کیوں ادا کرتی ہے؟ سرکار کس کھاتے میں عوام کے پیسے سے ٹیکس لے کے یہ ٹیکس پہ جو اخراجات ہیں پورے کرتی ہے؟ کیا عوام پسنے کے لیے؟ عوام اسی طرح ذلیل ہونے کے لیے؟ عوام کیا کرے گی؟ کب تک؟ تو پاکستان کو اگر ترقی دینا چاہتے ہیں، IMF سے چھٹکارا پانا چاہتے ہیں، اور دیگر ممالک کے قرض ادا کرنا چاہتے ہیں، نیک نیتی کے ساتھ اس ملک کو چلانا چاہتے ہیں، تو ہماری موجودہ یا آنے والی حکومتوں کو اس بارے میں سوچنا پڑے گا۔ یہ پروٹوکول ختم کرنا پڑے گا، یہ شاہی سسٹم ختم کرنا پڑے گا۔ بادشاہ بھی ہوتے تھے نا تو ان کے بھی اتنے پروٹوکول نہیں ہوتے تھے جتنے ہماری آج کل کی حکومتوں کے ہیں، بلکہ جب سے پاکستان بنا تب سے لے کے قائد اعظم کے بعد میرا نہیں خیال کوئی سیاسی لیڈر ایسا آیا ہو جس نے کہا میں نے پروٹوکول نہیں لینا۔ جو بھی آیا اس نے ڈبل ٹرپل جو ہے پروٹوکول لیا، اور اس کا خمیازہ کس نے بھگتا؟ عوام نے۔ عوام ایسی بیوقوف ہے، معصوم ہے کہ اس کو اس چیز کا غرض ہی نہیں ہے۔ ہاں تھوڑے دن کے لیے شور مچاتی ہے کہ جی ہمارے پیسہ ہمارا پیسہ ہے، ہم کیوں ٹیکس دیں، ہم کیوں ٹیکس دیں، لیکن بالآخر دینا پڑتا ہے۔ کیوں؟ ریاست زیادہ طاقتور ہے۔ تو ریاست کو عوام کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے اگر ملک کو اور عوام کو ترقی دینا چاہتے ہیں۔ وابڈا والوں کو لے لیں تو وابڈا کے جو SDO، XCN اور دیگر افسران ہیں، ان کی تو مراد چھوڑیں، ان کا ایک لائن مین ہی نہیں وارے آتا۔ تنخواہ لیتے ہیں، جو سرکار سے مراد ہیں وہ لے رہے ہیں، اس کے علاوہ رشوت علیحدہ سے لیتے ہیں، تو کرپشن کیسے ختم ہوگی؟ ضمیر مر چکا۔ جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اصول زندگی بتائے تھے، کاروبار کے طریقے بتائے تھے، کاروبار کرنے کے اصول بتائے تھے، وہ سارے جو ہیں وہ گوروں نے، دوسرے ملکوں نے جو ہیں اپنا لیے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں جی وہ معاشرہ ترقی کر گیا، وہ سیاسی لیڈر اچھا ہے۔ وہ سیاسی لیڈر اچھا ہے، لیکن ہمارے سیاسی لیڈر اچھے کیوں نہیں ہیں؟ کیونکہ ہمارے سیاسی لیڈر اپنے مفادات کے لیے کام کر رہے ہیں، عوام کی بھلائی کے لیے نہیں سوچ رہے۔ تو میری بھرپور پرزور اپیل ہے سرکار سے کہ یہ جو پروٹوکول ہے نا اسے ختم کیا جائے۔ یہ جو 20 30 گاڑیوں کا پروٹوکول ہوتا ہے اسے ختم کیا جائے، جو وزراء کا پروٹوکول ہے، جو سرکاری ملازمین کا پروٹوکول ہے، جو بیوروکریٹس کو پروٹوکول دیا جاتا ہے، یہ سب ختم کیا جائے۔ کیوں؟ کیونکہ جو اگر ہم کسی کی خدمت لے رہے ہیں تو اس کو اس کی سیلری پے کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم ہے، وزیر اعلیٰ، کوئی وفاقی وزیر ہے، کوئی بھی ہے، یا کسی سرکاری محکمے کا افسر لے لیں تو اسے اس کی خدمات کے عوض جو ہے تنخواہ دی جا رہی ہے۔ تو اگر تنخواہ نہیں دی جا رہی تو بات بھی ہے۔ اور اگر یہ چیز ختم کی جائے، یہ فری بجلی، فری خوراک، رہائش وغیرہ پروٹوکول، تو اس کے بلا جو ہے نا متبادل خدا رہا ان کی تنخواہ نہ بڑھائی جائے۔ ہماری یہ بھی اپیل ہے سرکار سے کہ بھائی تنخواہ تو وہ ایکسٹرا ہم دے رہے تھے نا، اگر ہم تنخواہ بڑھا دیں گے تو ہمارا کیا بینیفٹ ہوگا؟ تو جی یہ چھوٹا سا ایک پروگرام تھا، ایک سوچ اجاگر کرنے کی ضرورت تھی، ایک آواز اٹھانے کی ضرورت تھی تاکہ حکمران وقت تک یہ آواز پہنچ سکے اور ہماری کوئی سنوائی ہو سکے۔ تو اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔